हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन? बढ़िया है। हाँ तो बढ़िया। क्या हो रहा था? कुछ नहीं। आप कौन भाई? कल फोन किया था मैं। कल फोन किया था। क्या नाम है? रिया बात कर रहा हूँ। रिया की जिया? ZIY है। टेस्टेड। हाँ बताइए। और खाना ना हो गया? नहीं भाई, अब जा रहे थे घर। खाना खाने जा रहा था क्या? नहीं, घर जा रहे थे, काम पर है ना। अच्छा, ड्यूटी पे? नहीं, ड्यूटी नहीं, हमारा अपना बिजनेस है। चाहेगा? होटल है खाने पीने का। अच्छा अच्छा। आपकी एज क्या है? 25। 25 साल? बड़ी कम उम्र में जो है। हाँ, जितनी अल्लाह ने दी उतनी है। सही बात। और सुनाए, आप खैरियत से हैं? बस अल्लाह का फजल है यार। मैं सोचा यार बात कर लूँ खान साहब इलाहाबादी से। भाई ऐसी कोई बात नहीं है। देखिए हाँ भाई, आप बहुत अच्छे इंसान हैं। अल्लाह ताला आपको बहुत जल्द इंशाअल्लाह कुरान हदीस से ला देगा। बस थोड़ी सी मेहनत कीजिए। अरे यार, मैं ना कल से उससे बोला था ना कि मैं अहद दे रहा हूँ कि मैं अहले हदीस हो जाऊंगा। तो मैं दलील जो है मेरे को कल तूने बहुत अच्छी दी थी। इसी वजह से मैं सोच रहा था यार तेरे से बात करूँ, जैसे जो मेरे अंडरस्टैंडिंग है अहले हदीस के खिलाफ उसको जो है मैं तेरे सामने मैं वाज़ेह जाहिर करूँ, तो उसको जो है दलील और हदीस की बुनियाद की है हमको सही में बता दो। इसी वजह से मैं कॉल करता हूँ। तो मैं जो है बरेलवी खानदान से ताल्लुक रखता हूँ, ये तो तुमको मैं बताया था। जी जी, बरेलवी भाई पहले हम भी थे, बाद में मतलब ये जमात में जाना स्टार्ट हुआ तो मतलब जमाती बन गए, फिर धीरे धीरे अल्हम्दुलिल्लाह किताब और सुन्नत पे आ गए। तो ऐसी कोई बात नहीं है। और बरेलवी भी हमारे भाई हैं, देवबंदी भी हमारे भाई हैं, और मतलब जो तबलीगी जमात में जा रहे हैं वो भी हमारे भाई हैं। हमें किसी से नफरत नहीं है। देखिए, अहले हदीस आपको बनने के लिए ना तो कोई भाई वो नया कलमा पढ़ना पड़ेगा, ना ही दोबारा इस्लाम कबूल करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। अहले हदीस उसको कहते हैं जो आम तौर पे मुसलमान होता है, लेकिन वो हर मामले में अपनी जिंदगी के सारे मसले मसाइल को, अकीदे को सबसे पहले अल्लाह की भाई जो किताब है कुरान और अल्लाह के नबी का फरमान, इन दोनों के मतलब भाई वो मुताबिक अगर वो अमल करता है तो वो अहले सुन्नत वल जमात अहले हदीस है। और अहले हदीसों का कोई एक भी अमल अगर आपको ऐसा लगता हो, ठीक है, जो मतलब कुरान हदीस से मतलब भाई टकराता हो, तो आप कभी भी बेझिझक हो के हमें फोन करके आप हमें भाई आप आराम से पूछिए। इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद से मैं आपको मतलब भाई मसला समझाने की कोशिश करूंगा। मानना या ना मानना आपके ऊपर है। मेरा काम आपको भाई खाली बताना है, आपको रास्ता दिखाना है, ठीक है। उसके ऊपर मतलब जबरदस्ती बांध के चलाना नहीं है। आप समझ रहे हैं? जबरदस्ती जो है वो इस्लाम में है ही नहीं। जी, सूरह बकरा की आयत है, दीन में कोई जबरदस्ती नहीं, तो जबरदस्ती हम लोग नहीं करते हैं। सूरह बकरा चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 256 ला इकराफुद्दीन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। देखा, ये देखिए, अहले हदीस को अल्लाह ताला मतलब भाई जो अहले हदीस बनने वाला होता है ना, अल्लाह ताला पहले ही उसको भाई कुरान हदीस का इल्म उसके सीने में डाल देता है। जी जी। तो इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि आप बहुत जल्द अल्हम्दुलिल्लाह मनहज साहबा पे आ जाएंगे। जी जी। ठीक है। और देखिए, आप हो सकता है मेरे अंदर कोई कमी हो, मेरे अंदर कोई मतलब भाई कोई बुराई हो, तो मेरी कमी और मेरी बुराई को देख के आप ये ना सोचिएगा कि अहले हदीस में कमी है, अहले हदीसों में बुराई है। जी जी। ठीक है। मानने वाला बुरा हो सकता है मगर जो दीन लेके आए थे वो अच्छी ये बताओ यार। जैसे हम लोग बरेलवी, तो हम लोगों में जो है एक किताब है जो है फतावा, कौन सी है मैं उसका नाम नहीं जानता। फतावा रिज़विया। ना उसमें लिखा है कि जो है ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूल अल्लाह। जी, फवाइद फरीदिया पेज नंबर 83। जी जी। तो उसी में जो है लिखा है, तो वही मैं बोल रहा था यार, अगर जो है ये सही होता, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कलमा हटा के किसी को पढ़ाते यार। मैं थोड़ा मैं अपने घर वाले को बताता था यार, पर मेरे घर वाले बोलते थे कि तो जो है बाप दादा की दीन को छोड़ दिया।
जी यही होता है, बाप दादा के दिन लग रहा है, अल्लाह के दिन से बढ़ के हो गया है। असल में बात ये है ना, ये जो कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूल अल्लाह, ये जो कलमा था इसके ये मतलब इस कलमे का जवाब है, कोई बरेलवी है उन्होंने अपने वीडियो में अपलोड किया है कि जो ये कलमा है ये अहले हदीस लोग, देवबंदी लोग आधे ही पेश करते हैं। आगे लिखा हुआ है कि मतलब स्टार्टिंग से जो ये कलमा है उसका माना ये है कि ये मोइनुद्दीन चिश्ती होते हैं, इनके पास एक आदमी आता है, वो कहता है कि मुझे आपका मुरीद बनना है, तो वो कहते हैं पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूल अल्लाह, तो वो पढ़ लेता है, तो मतलब वो उसको अपना बना लेते हैं मुरीद। ठीक है, तो इसके आगे लिखा हुआ है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने ऐसा इसलिए किया ताकि उसका जो अकीदा है, अकीदा उसका जांच ले। तो मेरा ये सवाल है, क्या किसी का ईमान अकीदा चेक करने के लिए उसको अपने नाम का कलमा पढ़ाना, ये पैमाना कहाँ से लाए? ये तो बिल्कुल गलत है भाई। आप समझ रहे हैं? अभी फॉर एग्जाम्पल मानिए मेरे को आपका अकीदा चेक करना है, तो क्या आपसे कहेंगे कि पढ़ो अक्फू के नाम का कलमा पढ़ो? नहीं भाई, ये कुफ्र है। जी मैं ये पूछना चाहता हूँ भाई, जैसे नमाज पढ़ते तो आप लोग नेट कहाँ बांधते, सीने में बांधते? भाई देखिए, नियत नाक के नीचे बांधना, नाक के ऊपर बांधना, सीने पे हाथ बांधना, इसमें इख्तिलाफ है। और अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि जब आपस में कोई भी इख्तिलाफ हो जाए तो वापस जाओ अल्लाह और अल्लाह के रसूल के पास। ठीक, तो सबसे पहले देखते हैं अल्लाह ताला ने कुरान में क्या मतलब भाई ये सीने पे हाथ बांधने के ताल्लुक से मतलब कुछ नाजिल किया है। तो फसली रब्बी का वनहर की तफसीर अली रजी अल्लाह तआला अन्हु एक सहाबी करते हैं। ठीक है, अब लोग कहते हैं मौला अली को नहीं मानते, मौला अली को नहीं मानते। हम मौला अली को भी मानते हैं और मौला अली की भाई तफसीर को भी मानते हैं। और उन्होंने अपनी तफसीर में कहा है कि इस आयत की मतलब तफसीर से माना है कि सीने पे हाथ बांधना, यानी कि जो नहर होता है ना, नहर जब जानवर को काटते हैं तो उसके नहर के अंदर मतलब भाई वो चाकू होता है, छुरा होता है, उसको डालते हैं। तो नहर जो होता है वो सीने के पास होता है। वो तो ठीक है, पर जो है कुरान पाक में लिखा है। जी हेलो, हाँ बोलते जाइए। तो कुरान पाक में लिखा है सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 आयत नंबर 21 से, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे नबी की जिंदगी बेहतरीन नमूना है। ठीक, तो वो तो ठीक है, तो नबी की जिंदगी नमूना है। पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अपनी जिंदगी में आपने अपने जबान से जो अल्फाज सुनाया कि सही बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 1 हदीस नंबर 704 पे लिखा सल्लू कमा रायतुमूनी वसल्ली, नमाज ऐसे पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते हुए देखा। ठीक, तो ये तो समझ में आ रही है, पर मेरा ये नहीं समझ में आ रहा कि जो औरत है मर्द है इनका नमाज में डिफरेंस है। नहीं देखिए भाई, अल्लाह के नबी ने फरमाया उस तरह नमाज पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते हुए देखते हो, सही बुखारी हदीस नंबर 604। तो ये जो ऑर्डर था ये आम हुक्म था, इसमें औरत मर्द बूढ़ा जवान, इसमें मतलब भाई सारे के सारे लोग शामिल हैं। क्योंकि जो अल्लाह के नबी थे वो खाली आदमियों के नबी नहीं थे, वो औरतों के भी नबी थे, सारी इंसानियत के नबी थे। ठीक, तो हमें आज की तारीख में उस तरह नमाज पढ़ना है जैसे अल्लाह के नबी ने पढ़ा है। औरतों और मर्दों की नमाज का जो बेसिक तरीका है उसमें कोई फर्क नहीं है। बात जो मसले मसाइल है उसमें फर्क है, यानी कि बेसिक तरीका जो हमारा है मतलब भाई वो कयाम हो गया, रुकू हो गया, सजदा हो गया, कायदा हो गया, ये हमारा बेसिक तरीका औरतों मर्दों का सेम है। बस उसमें जो मसले मसाइल है, अब जैसे औरतों का पर्दा अलग है। ठीक, औरतें लोग अगर नंगे सर नमाज पढ़ेंगे तो उनकी नमाज भाई वो नहीं होगी, लेकिन आदमी के लिए नमाज में सर का ढकना ये फर्ज भाई नहीं है। ठीक, औरतों लोगों की आवाज का भी पर्दा है, तो औरतें लोग आमीन को जोर से नहीं बोलेंगी। ठीक, औरतें लोग जब इमाम से अगर कोई गलती हो जाएंगी तो औरतें लोग लुकमा जब देंगी तो वो अपने मतलब वो हाथों की जो हथेलियां उसको पीटेंगी। वो मतलब जबान से नहीं कहेंगे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वो मतलब उनका जो तरीका है लुकमा देने का वो अलग है। ठीक, आदमियों का जो भाई वो मतलब जो वो स्टैंड है, सतर है, वो है जो नाभि होती है तोंदी, तो तोंदी से लेके भाई जो मतलब ये क्या बोलते हैं घुटने के नीचे तक, तो ये आदमियों का सतर है। औरतों का जो है, औरतों का पूरा बदन सतर है,
صرف اپنے وہ جو ہاتھوں کی ہتھیلیاں ہیں اس کو اور چہروں کو چھوڑ کے. ٹھیک. تو جو مسئلے مسائل ہیں عام طور پہ ان میں فرق ہے، لیکن نماز کا طریقہ، نماز میں سورہ فاتحہ، نماز میں سورہ فاتحہ کے بعد ضمی سورہ، اتحیات پڑھنا، درود شریف پڑھنا، دعائے معصورہ پڑھنا، رفع دین کرنا، یہ سب عورتوں مردوں کا بالکل سیم ہے. جی جو امام کی وجہ سورہ فاتحہ ہے جی تو یہ پڑھنا چاہیے. ہاں بھائی، یہ اللہ کے نبی نے فرمایا، بخاری کی حدیث ہے، کتاب الاذان کی حدیث نمبر 756 کہ اس کی نماز نہیں ہوتی جو نماز میں سورہ فاتحہ نہ پڑھے. تو اللہ کے نبی نے کہا اس کی نماز نہیں ہوتی، لیکن بھائی کس کی نماز نہیں ہوتی؟ تو یہ اللہ کے نبی نے بھائی نہیں بتایا. تو یعنی کہ اس سے ثابت ہوتا ہے اس کی نہیں، یعنی کہ سب کی نہیں. تو سب کی نماز نہیں ہوتی جو نماز میں سورہ فاتحہ نہ پڑھے. اب یہاں پہ امام، مقتدی، عورت، مرد مطلب سب شامل ہو گئے. یہ حدیث کس میں ہے؟ یہ بخاری شریف اور یہ اس کے باب کا نام ہے کتاب الاذان اور حدیث نمبر 756. 756. ہاں حدیث نمبر 756. لا صلاۃ لمن یقرأ بفاتحہ الکتاب، اس کی نماز نہیں جو نماز میں سورہ فاتحہ نہ پڑھے. وہ اس کو روایت کس نے کیا ہے؟ اس کو روایت کس نے کیا ہے؟ اس کا راوی کون ہے؟ راوی تو میرے ذہن میں اس سمے نہیں ہے، وہ تو دیکھنا پڑے گا. لیکن بھائی اب بخاری کی حدیث ہے تو اب آپ خالی بخاری نام سے سمجھ جائیے کہ حدیث الحمدللہ ایک دم بھائی ٹاپ کی حدیث ہے. ایک منٹ، وہ تو ٹھیک ہے ٹاپ کلاس کی ہے، پر میں معذرت کے طور پہ جو ہے آپ کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں. جی جی. سب سے پہلے تو آپ نے جو ہے دو چیزیں اس میں غلط فرمائی. بتائیے. جی سب سے پہلے آپ نے اس میں دو چیزیں غلط فرمائی. جی جی بتائیے. آپ نے تو جو جلد نمبر بتایا ہے، جلد نمبر بتایا ہے 756 7856. نہیں یہ بھائی یہ جلد نمبر نہیں ہے، یہ بھائی حدیث نمبر ہے. صحیح بخاری کتاب الاذان حدیث نمبر 756. جی 756 پہ اگر آپ یہ حدیث دکھا دو گے تو میں اہل حدیث ہو جاؤں گا. ہاں انشاءاللہ دکھا دیتے ہیں، ابھی بھیج دیں آپ کو. سنو بھائی صاحب، وہ حدیث جو ہے مسلم میں بھی ہے، بخاری میں بھی ہے. حدیث جلد نمبر یہ صحیح بخاری شریف جلد نمبر 1 حدیث نمبر 760. 760 بھائی اصل میں یہ نا دیکھیے جو یہ حدیث نمبر ہے نا، میں نے جو آپ کو بتایا ہے یہ جو وہ انٹرنیشنل جو نمبر ہوتا ہے حدیثوں کا وہ میں نے آپ کو بتایا ہے. اب آپ کے پاس کون سا مطلب بھائی ایڈیشن ہے اس میں آپ نے دیکھ 760 ہے اور صحیح مسلم شریف جلد نمبر 1 بھائی 756 حدیث نمبر جو ہے وہ انٹرنیشنل ہے. ٹھیک ہے، وہ آپ جا کے چیک کر لیجیے گا. باقی اگر آپ کہہ رہے ہیں 707 ہے تو چلیے ٹھیک ہے آپ کی مان لیتے ہیں، وہ حدیث تو موجود ہے. وہ حدیث کس طرح حدیث پڑھ کے بتاؤ کس طرح ہے. ہاں مطلب اس حدیث کا عربی متن کیا ہے؟ لا صلاۃ لمن یقرأ بفاتحہ الکتاب، اس کی نماز نہیں جو نماز میں سورہ فاتحہ نہ پڑھے. بالکل غلط. وہ حدیث کے الفاظ اس ہے وعن عبادہ ابن الصامت رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب. تو میں نے کیا پڑھا؟ میں نے کہنا میں پڑھا. آپ جو ہے پڑھے گا اس کا واپس پڑھ کے بتاؤ. بھائی اصل میں میری جو تعلیم ہوئی ہے بھائی وہ انگلش اور ہندی میں ہوئی ہے. ٹھیک ہے، عربی میں میری تعلیم نہیں ہوئی ہے تو میرے کو زیادہ عربی قاریوں کے اسٹائل میں پڑھنا نہیں آتا ہے. ٹھیک ہے، ایک منٹ میری تعلیم آپ جانیں گے نا تو آپ جو ہے دکھ اور افسوس سے جو ہے ڈوب جائیں گے. بھائی میں نا کچھ بھی نہیں پڑھا بھائی، میں تو ایک کپڑے کی دکان چلاتا ہے. تو اس میں دکھ اور افسوس کی کیا بات ہے؟ یہ تو الحمدللہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عربی مطلب اچھے اسٹائل میں پڑھنے کی آپ کو بھائی توفیق دی الحمدللہ. نہیں وہ تو الگ چیز ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر جو ہے مطلب میں اہل حدیث بننا چاہوں تو اہل حدیث کا کوئی فرد ایسا نہ ہو جو اہل حدیث بھی ہو اور اس کو حدیث آتی ہو اور وہ دین کی بات کرے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں. اچھا میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ میری اگر کوئی مطلب غلطی ہے یا میرے میں کوئی کمی ہے
تو اس سے اہل حدیث کے جو بھائی وہ منہج ہے اس کو آپ نہ اصول میں ناپیے گا. اور آپ نے بھی کہا تھا کہ ہاں بات صحیح ہے. اور رہی بات عربی پڑھنے کی تو میں تو خود ہی کہہ رہا ہوں بھائی میرا یہ دعویٰ ہی نہیں ہے کہ میں عربی کا ماہر ہوں. میں نے تو انگلش ٹو عربی میں اس کو یاد کیا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ میں نے عربی سے عربی میں اس کو یاد نہیں کیا ہے. میں نے انگلش سے پڑھ کے اس کو مطلب بھائی عربک میں بھائی وہ یاد کیا ہے. لا صلاۃ لمن یقرأ بفاتح الکتاب مجھے ایسے ہی پڑھنا آتا ہے. اور میں جانتا ہوں اس میں غلطیاں ہوں گی. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اسی لیے میں جب بھی لوگوں سے بات کرتا ہوں تو میں ان کو عربی کا متن میں نہیں بتاتا ہوں, میں انہیں اردو کا متن بتا دیتا ہوں. اس کی نماز بھائی وہ نہیں ہوتی جو نماز میں سورہ فاتحہ نہ پڑھے. خیر یہ حدیث تو موجود ہے نا, اتنا تو آپ مانیں. ہیلو, ہاں سن لیا بھائی حدیث تو موجود ہے نا. اور اسی حدیث کو اگر آپ بھائی وہ جامع ترمذی میں اگر آپ دیکھیں گے تو یہی سیم جو راوی ہیں, ٹھیک ہے, عبادہ ابن صامت, ٹھیک ہے, رضی اللہ تعالی عنہ, بھائی وہ فرماتے ہیں کہ ایک بار اللہ کے نبی کے ساتھ ہم صبح کی نماز پڑھ رہے تھے, ٹھیک ہے, اور اللہ کے نبی کے اوپر جو قرآن کی جو قرات کرنا ہوتا ہے وہ بھاری پڑ گیا. تو اللہ کے نبی نے جب سلام پھیرا تو ہم سے پوچھا کیا تم میرے پیچھے کچھ پڑھتے ہو؟ تو ہم نے کہا ہاں اللہ کے نبی جو آپ پڑھتے ہیں وہ ہم پڑھتے ہیں. تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ سوائے سورہ فاتحہ کی کچھ مت پڑھا کرو کیونکہ اس کی نماز نہیں ہوتی جو نماز میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا. وہ تو ٹھیک ہے, ہاں صحیح چیز ہے حدیث. یہ بتاؤ کہ جو لا صلاۃ لمن لم یقرأ ہے, ٹھیک, سکتے کی کوئی لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب والی حدیث ہے. اس سے کچھ لوگ مسئلہ, یعنی میں عربی کا ایک جو ادنا سا طالب علم ہوں, میں آپ کو عربی کا ایک پوائنٹ بتا رہا ہوں بھائی. ابو بھائی جی بتائیے. اللہ سبحانہ و تعالی یہ فرماتا ہے سورہ فاطر میں سورہ نمبر 35 آیت نمبر 35 سے کہ جو ہے لا الہ الا اللہ, لا الہ کوئی الہ ہے نہیں, ٹھیک, کوئی الہ نہیں. تو اب اللہ تعالیٰ لا لفظ استعمال کرتا ہے. لا عربی میں کوئی کے لیے نہیں ہے, مطلب کوئی نہیں. تو لا کا مطلب بھائی وہ مطلب ایک دم نہیں, ہرگز نہیں, بالکل نہیں. ہاں ٹھیک. تو یہ جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ لا نبی بعدی, میرے بعد کوئی نبی نہیں. تو لا صلاۃ کوئی نماز نہیں. اب چاہے وہ فرض ہو, سنت ہو, جنازے کی ہو, بغیر تو ہم کہہ تو رہے نا کوئی بھی نماز ہو, ہر وہ عبادت جس کو عربی میں صلاۃ یا مطلب نماز اگر اس کو نام دیتے ہیں تو وہ بنا سورہ فاتحہ کے ہو ہی نہیں سکتی. اچھا یہ بتائیے شرک کیا ہے؟ شرک کیا ہے؟ شرک بھائی شرک کی جو تعریف ہے, ٹھیک ہے, پہلے جو اس کا معنی ہے وہ آپ کو بتا دیں. شرک کا جو معنی ہے اس کا معنی ہوتا ہے مطلب بھائی وہ مطلب وہ کیا بولتے ہیں, شریک کرنا, ٹھیک ہے, یعنی کہ پارٹنرشپ, مطلب کسی کو شریک کرنا. اور اس کا جو مطلب بھائی اصطلاحی تعریف ہے بھائی وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بھائی وہ ذات میں, صفات میں, عبادات میں کسی کو بھی شریک کرنا بھائی یہ شرک ہے. اور شرک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرتا. پھر اللہ تعالیٰ جو ہے قرآن کریم میں فرماتا ہے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 46, سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 116, اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہے تو تمہارے سارے گناہ معاف کر دے پر شرک معاف نہیں کریں گا. ہاں تو میں نے کیا میرے بھائی مطلب وہ نیپالی میں بولا. تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب آپ کسی سے بات کریں, ٹھیک, تو آپ جو ہے ایسے بات کریں. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 111 111 قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین, اگر آپ سچے ہو تو دلائل سے بات کرو, کیونکہ آپ جو ہے نہ عالم ہے. معذرت چاہتا ہوں میں آپ سے. نہیں, کس نے بولا عالم نہیں ہے؟ کون؟ اہل حدیث کا بچہ عالم ہوتا ہے. کیا چیز؟ اہل حدیث کا بچہ عالم ہوتا ہے بھائی. بچہ عالم ہوتا ہے؟ ہاں. چلیے ٹھیک ہے. عالم کا معنی کیا ہوتا ہے؟ علم والا. تو اہل حدیث کا بچہ الحمدللہ بھائی علم والا ہے. ٹھیک ہے, وہ تو ٹھیک ہے کہ بچہ علم والا ہے. اب آپ لوگ خالی عالم اس کو سمجھتے ہو جو مدرسے میں 7 سال 8 سال منڈی ہلا کے بھائی تقلید کرنا سیکھے, آپ لوگ اس کو عالم کرتے ہو, جبکہ یہ حنفی فقہ میں اترا ہوا ہے
कि जो मुकल्लिद होता है वो जाहिल होता है और जाहिल कभी आलिम नहीं होता है। तो ऐसे तो आपकी पूरी अनफियत तो कोई आलिम हो ही नहीं सकता। एक चीज मैं बताऊं, पर रही बात हवाले देने की बात, तो अल्हम्दुलिल्लाह भाई जहाँ पे हवाले देने की बात आती है वहाँ पे मैं हवाला भी देता हूँ। जो कॉमन बात है वो मैं बिना हवाले के बता देता हूँ। अच्छा ये बताइए, क्या कुरान में जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने शिर्क के बारे में इतनी सख्त वईद फरमाई है, शिर्क इतना बड़ा गुनाह है, तो क्या शिर्क से भी बड़ा कोई गुनाह है जो आप उसका हवाला नहीं देते किसी को? नहीं, शिर्क से बड़ा कोई गुनाह नहीं है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि ए नबी अगर आपने भी शिर्क किया, ए नबी अगर आपने भी शिर्क किया तो हम आपके भी तमाम अमाल को बर्बाद कर देंगे। तो अल्लाह ताला तो अल्लाह के नबी को वार्निंग दे रहा है कि अगर आपने शिर्क किया तो हम आपके भी अमाल को बर्बाद कर देंगे। तो उससे बड़ा गुनाह क्या हो सकता है? ये कहाँ लिखा है भाई सूरह अनाम में। सूरह अनाम में? हाँ। अप्पू भाई, मैं पूरे इलाहाबाद को ठीक है, मैं पूरे इलाहाबाद में आके अप्पू भाई मैं आपसे दलील मांगता हूँ। जाइए आप कुरान करीम में सूरह नाम में ये आयत दिखा दें कि अगर आपने शिर्क किया तुम्हारे हाँ दिखा देंगे मेरे भाई, ठीक, क्या मुश्किल है। ठीक, सुनिए पहले। हाँ, जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 18 नदियों को लगातार नाम दिया। जी हाँ, वो अरे वो दूसरी आयत थी यार, मेरे जहन से उतर गई। सुनो, एक के बाद एक नाम, मतलब वो याकूब अलैहिस्सलाम के और सबके नाम। जी सुनो, एक मिनट। वो जो ये 18 नदियों का एक साथ नाम लिया वो सूरह अनआम की आयत है, और जो सूरह ज़ुमर है सूरह नंबर 39 आयत। हाँ वो मेरे को कंफ्यूजन हो गया, मैंने जो 18 नबियों वाला था उसको मैंने सूरह अनआम समझ लिया। जी, सूरह ज़ुमर सूरह नंबर 39 आयत नंबर 65 से नबी आपके पास वही की जाती है, अगर आपने शिर्क किया तो आपके अमाल बर्बाद हो जाएंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है सूरह बनी इसराइल सूरह नंबर 17 आयत नंबर 39 से, ऐ नबी अगर मेरे अलावा आप कोई खुदा और तलाश करेंगे आपको जहन्नम में डाल देंगे। जी सही बात है जी। तो आप मानते हैं कि जो शिर्क है इसको नहीं करना चाहिए? अरे यार, शिर्क जो करता है वो मुशरिक होता है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप क्यों शिर्क कर रहे हैं? आप क्यों मुशरिक बन रहे हैं? मैं मुशरिक कहाँ हूँ यार? अरे तो मेरे भाई अल्लाह ताला खुद कुरान में सूरह तौबा आयत नंबर 31 में कह रहा है कि उन लोगों ने अपने आलिमों को और दरवेशों को, उलमाओं को अपना रब बना लिया है और आपने अपने इमाम को अपना रब बना लिया है, तो ये तो शिर्क हो गया ना। मैं कहाँ अपने इमाम की तकलीफ करता हूँ, मैं तो कुरान की आयत से अमल करता हूँ। सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 59, अतीउल्लाह अतीउ रसूल व उलिल अम्र मिनकुम फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाह व रसूल। आप अल्लाह की तारीफ। तो तकलीफ को आप क्या मानते हैं? गुमराही मानते हैं तकलीद को? तकलीद करने वाला जहन्नमी है। अच्छा माशाल्लाह भाई, बहुत काम की बात आपने बताई। आपके फतवा बहुत काम का आएगा। तो जितने मतलब बरेलवी देवबंदी हैं सबको बताऊंगा कि हमारे मतलब भाई ये जिया भाई ने मतलब भाई तकलीद करने वालों को सीधे मतलब डायरेक्ट जहन्नम भेज दिया। माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकल्लाह खैर। तकलीद जो है वो हराम है। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं भाई, आप और हम तो भाई भाई हो गए, अब तो और ज्यादा मोहब्बत बढ़ गई हम दोनों के बीच। अल्हम्दुलिल्लाह भाई, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में फरमाता है सूरह नूर सूरह नंबर 24 आयत नंबर 33 से, अतीउल्लाह अतीउ रसूल वला तुब्तिलू अमालकुम। बेशक अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के नबी की इताअत करो, अपने अमाल को बर्बाद ना करो। तो हमारा जो मौक़िफ़ है वो अल्लाह की किताब और पैगंबर की हदीस पे अमल करना है। तो इसी को तो अहले हदीस कहते हैं। तो फिर आप क्या कह रहे हैं मैं अहले हदीस बन जाऊंगा? अब कौन से अहले हदीस आप बनेंगे? गुरबा बनेंगे, जमियत बनेंगे, IRC बनेंगे, IRF बनेंगे, IREF बनेंगे? अब कौन से अहले हदीस आपको बनने के शौक है? मैं अहले हदीस वो बनूंगा कि जिससे जो है भाई बनूंगा नहीं, आप वो अहले हदीस ना, जब आप कह रहे हो कि आपका मौक़िफ़ अकीदा भाई ये है कि आप कुरान हदीस पे चलेंगे तो बस अहले हदीस बन गए। नहीं यार, ऐसे कैसे बन जाएंगे? तो और कैसे क्या मतलब भाई वो नाच गाना गा के बनेंगे? और आदमी कैसे अहले हदीस बनता है? नहीं, और आदमी कैसे अहले हदीस बनता है? क्या चीज? मतलब अहले हदीस बनने के लिए मतलब कोई मतलब वो घर में पार्टी होती है, मतलब कोई वो हवन ववन होता है और मतलब कथा वथा बैठाई जाती है। अहले हदीस कैसे बनता है? अहले हदीस ऐसे बनता है जो इंसान अपनी जिंदगी में सबसे ऊपर अल्लाह और अल्लाह के नबी के फरमान को रखते वो अहले हदीस हो जाता है। अच्छा, जो इंसान तकलीफ को लात मार दे भाई वो अहले हदीस हो जाता है।
میں آپ سے ایک مسئلہ پوچھنا چاہتا ہوں. جب حضرت حاجرہ بیوی جو تھی جو اپنے بچے اسماعیل کو پیاس کے لیے ڈول رہی تھی, تو آج حاجی جو ہیں وہ حج میں جو ہے عورتیں دوڑتی کیوں نہیں ہیں؟ عورتیں دوڑتی کیوں نہیں ہیں؟ تو آج تو پانی ہے نا آب زمزم کا وہاں پہ, اب کیوں مطلب فالتو میں دوڑیں گی؟ کیوں؟ اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ ہم نے ان کے طریقے کو پسند فرمایا, اور اس وقت حج نہیں ہوگا جب تک صفا مروہ کی دوڑ نہ لگائیں. تو وہ الگ دوڑ ہے نا, اب ان کی طرح مطلب ہمارے پیاس کے دوڑنا تو وہ الگ چیز ہے نا. اللہ تعالیٰ کا جو بھائی مطلب آرڈر ہے, جہاں کے لیے آرڈر بھائی کو نازل ہوا ہے وہاں پہ پورا کیا جائے گا نا. جی تو اب اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے سورہ بھائی وہ جمعہ کی آیت نمبر 9 میں کہ جب جمعے کی اذان ہو تو نماز کی طرف دوڑو. تو اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو بھائی اسپتال میں ایڈمٹ ہے, مسافر ہے, بیمار ہے, عورت ہے, بچہ ہے, وہ بھی اذان سن کے مطلب وہ دوڑنے بھاگنے لگے. تو دین اگر اپنی حد سے سمجھیں گے تو پھر آپ گمراہ ہو جائیں گے. اچھا نہیں, ایک منٹ یہ بتاؤ بھائی کہ اگر بھائی آپ بہت ٹائم کھا گئے میرے بھائی, میرا ہوٹل بند کرنے کا ٹائم ہو رہا ہے. آپ انشاءاللہ کسی دن آرام سے شام کو فون کیجئے تو آپ سے پورا آدھا گھنٹہ بات کرتے ہیں, تاکہ آپ ماشاءاللہ تھوڑا تھوڑا تو رائٹ ٹائم ہو رہے ہیں, باقی انشاءاللہ ہم اور آپ کو رائٹ ٹائم کر دیں گے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ ہاں, قرآن کے حوالے تو ماشاءاللہ آپ کو یاد ہے ہی ہے. بس اس کا جو مطلب جو فہم صحابہ نے سمجھا ہے بس وہ آپ کو سمجھانا ہے, بس آپ کی اصلاح ہو جائے گی. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ آمَنْتُمْ فَتَبِعُوا, جیسا ایمان لاؤ جیسے پیغمبر کے صحابہ ایمان. ارے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 103 میں فرماتے ہیں کہ تم سب لوگ مل کے ایک ساتھ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور آپس میں فرقوں میں نہ بٹو. تو ہم آپ کو دعوت دے رہے ہیں, آپ کوئی بھی ہو, بریلوی ہو, دیوبندی ہو, شیعہ ہو, قادیانی ہو, حنفی ہو, ملکی ہو, شافعی ہو, حنبلی ہو, میرے سے کوئی مطلب نہیں ہے. آپ اللہ کی رسی کو تھام لو, انشاءاللہ آپ آٹومیٹک اہل سنت والجماعت اہل حدیث آپ انشاءاللہ بن جاؤ گے.